सिंध हुकूमत ने इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट के अफसरान के इख्तियारात महदूद कर दिए हैं। अब अफसरान करप्शन की रोकथाम के लिए चेयरमैन की मंजूरी से कार्रवाई अमल में लाएंगे। बगैर इजाज़त किसी भी किस्म की कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा सकेगी। तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे आज़ाद नूरियों से। बताइएगा आज़ाद। जी बिल्कुल, हुकूमत सिंध ने महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट के अफसरान के इख्तियारात जो है महदूद कर दिए हैं। अब जो महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट के अफसरान जो सरकारी इदारों में करप्शन की शिकायत है या करप्शन हो रही है या मुबैन तौर पर करप्शन को रोकने के हवाले से जो कार्रवाइयाँ करेंगे वो चेयरमैन इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट की इजाज़त से मशरूत होंगी, जिसके बाद वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इस हवाले से महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट के चेयरमैन सैयद जुल्फ़िकार अली शाह ने बाज़ाब्ता तौर पर एक तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है, जो मैं अपने नाज़रीन को दिखाना चाहता हूँ कि इसमें वाज़ह तौर पर लिखा हुआ है कि चेयरमैन इंक्वायरी एंटी करप्शन की इजाज़त के बगैर किसी किस्म की कोई अफसरान कार्रवाई नहीं कर पाएंगे। जब तक चेयरमैन की इजाज़त हासिल होगी उसके बाद वो कार्रवाई करेंगे, चाहे किसी इदारे में करप्शन होती हुई दिखाई दे या करप्शन हो गई है या होने के इम्कान मौजूद हैं या कुछ इस तरह के मामला जो सरकारी दफातर में माली उमूर के हवाले से हो रहे हैं। इस हवाले से जो एंटी करप्शन के अफसरान हैं वो पहले चेयरमैन से इजाज़त लेंगे, जिसके बाद में वो किसी इदारे का दौरा कर सकेंगे और इसके अलावा किसी इदारे में छापा मारेंगे और किसी इदारे में जो है किसी अफसर को जो है या मुलाजम को वो गिरफ्तार करेंगे या किसी अफसर या उसके खिलाफ जो मुकदमा दर्ज करेंगे। तमाम तरह मामला जो है चेयरमैन इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट सैयद जुल्फ़िकार अली शाह की इजाज़त से मशरूत होंगे, जिसके बाद वो कार्रवाई अमल में लाएंगे। अगर किसी अफसर ने चेयरमैन की इजाज़त के बगैर को कार्रवाई की तो उनके खिलाफ जो है महकमा जारी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लेकिन इससे कबल जो कानून जो महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट का मौजूद है उसके तहत अफसरान को इख्तियारात हासिल हैं ताकि वो किसी इदारे का दौरा कर सकते हैं, किसी इदारे को रिकॉर्ड तलब कर सकते हैं, किसी इदारे में छापा मार सकते हैं, किसी को जो है गिरफ्तार कर सकते हैं। लेकिन अब जो है इनके इख्तियारात आइन के दायरेकार से हटकर जो है चेयरमैन ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और तमाम तरह अफसरान को जो है महदूद कर दिया है कि अब जो चेयरमैन के मातहत काम करेंगे और चेयरमैन जो अहकाम जारी करेंगे उसके बाद में जो कार्रवाई करेंगे, वरना किसी किस्म की किसी इदारे के खिलाफ कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाएगी। जी। और दूसरी जानिब कराची पुलिस में भी घोस्ट एहलकारों का इंकशाफ। 6 पुलिस एहलकारों की निशानदही की गई है। लाखों रुपए का चूना लगा दिया गया। 2024 में जारी की गई ऑडिट रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया है। जी हाँ, आपको अपडेट कर रहे हैं। अहम खबर है, कराची पुलिस में भी घोस्ट एहलकारों का इंकशाफ सामने आया है, जिसमें 6 पुलिस एहलकारों की निशानदही भी की गई है। लाखों रुपए का चूना लगा दिया गया है। और नाजरीन, कराची पुलिस की जानिब से आवाम से दूरियां कम करने की कोशिश जारी है। IG सिंध के अहकामात पर कराची के 108 थानों में खुश इखलाक ड्यूटी अफसर तैनात कर दिए गए हैं। आपको अपडेट करें, कराची पुलिस की जानिब से आवाम से दूरियां कम करने की कोशिश की जा रही है। IG सिंध के अहकामात पर कराची के 108 थानों में खुश इखलाक ड्यूटी अफसर तैनात कर दिए गए हैं। तफसीलात के लिए मेराज अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे नुमाइंदे से हमारा राब्ता मुनक़ता हो चुका है। फिल वक्त अपने नाजरीन को अपडेट कर रहे हैं। कराची पुलिस की जानिब से आवाम से दूरियां कम करने की कोशिश जारी है, जिसमें IG सिंध के अहकामात पर कराची के 108 थानों में खुश इखलाक ड्यूटी अफसर तैनात कर दिए गए हैं। जी हाँ, IG सिंध ने अहकामात जारी किए हैं और 108 थानों में खुश इखलाक ड्यूटी अफसर तैनात कर दिए गए हैं। कराची पुलिस की जानिब से आवाम से दूरियां कम करने की कोशिश जारी है। हमारे नुमाइंदे के साथ हमारा राब्ता बहाल हो चुका है। मेराज अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। अपडेट कीजिएगा इस पर। देखिए जी, बिल्कुल कराची पुलिस में मुसलसल हम तब्दीलियाँ देख रहे हैं और बड़ी मज़बूत तब्दीलियाँ देख रहे हैं। IG सिंध के अहकामात थे कि थानों के अंदर जो है लोग जो शहरी साइलिन अपनी शिकायतें दर्ज कराने के लिए जाते हैं, कोई स्ट्रीट क्राइम का शिकार होता है या किसी हादसे का शिकार होता है या किसी और मामले में परेशान होकर जब थाने पहुँचता है तो थाने में जो ड्यूटी अफसर मौजूद होते हैं वो इतनी बदअखलाक़ी का मुजाहरा करते थे कि जो शिकायत करने वाला था तो वो बेचारा ख़ुद ही जो है वो परेशान हो जाता था या खौफजदा हो जाता था। तो इस पर उन्होंने जो है काम शुरू किया और उसके बाद तकरीबन 1 माह कबल जो है IG सिंध गुलाम नबी मेमन की जानिब से जो है ये ऑर्डर्स किए गए पूरे कराची पुलिस के रेंज में कि तमाम थानों में जो ड्यूटी अफसरान हैं वो खुश अखलाक अफसरान को तैनात मतलब किया जाए। इस ऑर्डर के बाद जो है जो खुश अखलाक जो पुलिस अफसरान थे उनको तलाश किया गया इस कराची पुलिस में से और उनके बाकायदा जो है वो इंटरव्यूज़ हुए, जो कि अलीना राजपुर जो कि SP इन्वेस्टिगेशन है उन्होंने सबके इंटरव्यूज़ किए। उसके बाद 108 जो कराची के थाने हैं उनके लिए
108 خوش اخلاق جو ڈیوٹی افسران تھے ان کا سلیکشن ہوا اور اب وہ تو کراچی کے تمام تھانوں میں تعینات ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے جب ہمیں معلومات حاصل ہوئی تو ہم نے سچل تھانے کا وزٹ کیا۔ City 21 کی جو ٹیم ہے وہ سچل تھانے پہنچی اور وہاں جو موجود تھے ڈیوٹی افسر ان سے بات چیت کی تو ان کو جو ہے انہوں نے کہا کہ بھئی جو بھی یہاں پہ سائلین آ رہے ہیں ہم ان کو جو ہے وہ پہلے سلام دعا کرتے ہیں، اس کے بعد ان کو چائے پانی کا پوچھا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کی شکایت سے ان کو فوری طور پر جس بھی ڈپارٹمنٹ کا کیس ہوتا ہے اس کو موو کر دیتے ہیں۔ تو ایک بہت اچھی یہ روایت قائم ہو رہی ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو ہے لوگ شکایت کرتے ہوئے نظر آتے تھے کہ تھانے جاتے ہیں تو ڈیوٹی افسر پہلے ہی ان کو پریشان کرتا ہے یا ان سے رقم کا مطالبہ کرتا ہے۔ تو اب صورتحال بتدریج جو ہے وہ کراچی میں چینج ہو رہی ہے۔ کراچی کے اب 108 تھانوں میں خوش اخلاق ترین جو پولیس افسران ہیں ان کو ڈیوٹی افسر کے طور پر بٹھا دیا گیا ہے، تاکہ جو سائلین ہیں اور اپنی پریشانیوں کے لیے اور شکایت لے کر تھانے آتے ہیں ان کو وہ اچھی طرح انٹرٹین کر سکیں اور ان کے مسائل کو حل کر سکیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ معراج اختر آپ کا۔ وفاقی اینٹی کرپشن عدالت میں تڈاپ کرپشن کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی عدالت میں پیش ہوئے، 3 مقدمات میں اپنا بیان ریکارڈ کرا دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ممتاز جمالی سے۔ دیکھیں جی، اس وقت میں موجود ہوں وفاقی اینٹی کرپشن میں اور آج یہاں پر ٹڈاپ اسکینڈل سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ یہ کم و بیش کوئی 26 مقدمات ہیں جس میں چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی اور دیگر شامل ہیں۔ آج کیس کے سلسلے میں چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی اپنے وکیل جو ہے فاروق ایچ نائک کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے، جہاں پر 3 مقدمات کی جو ہے آج سماعت ہوئی ہے، جس میں یوسف رضا گیلانی کے 2 مقدمات میں جو ہے بیانات قلم بند ہو چکے ہیں، جبکہ کیس کی جو مزید سماعت ہے وہ 2 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ جو اس کیس میں جو وکیل ہیں یوسف رضا گیلانی کے فاروق ایچ نائک کا کہنا تھا کہ کل جو ہے 26 مقدمات بنائے گئے تھے، جبکہ جس میں 3 مقدمات جو ہیں وہ مکمل ہونے کو ہیں، اور اس مقدمے میں جتنے بھی گواہان ہیں انہوں نے کسی ایک گواہ نے یوسف رضا گیلانی کا نام ابھی تک نہیں لیا۔ باقی کے جو 23 مقدمات ہیں اس متعلق دیگر ملزمان نے جو ہے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر رکھا ہے، لہٰذا اب ان مقدمات کی جو مزید سماعت ہے وہ 2 اکتوبر کو۔ کرنسی نوٹ سے موئنجو کی تصویر ہٹانے پر سندھ حکومت کا تحفظات کا اظہار۔ صوبائی وزیر ثقافت و سیاحت ذوالفقار علی شاہ کا گورنر اسٹیٹ بینک کا خط اور موقف اختیار کیا۔ 10 اور 20 روپے کے نوٹ پر موئنجو کی تصویر تھی، اب 20 روپے کے نوٹ سے موئنجو کی تصویر ہٹا دی گئی ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کریں گے زبیر راشد سے۔ زبیر، آگاہ کیجیے گا ہمیں۔ ہاں جی بالکل، دیکھیں کرنسی نوٹ سے موئنجو کی تصویر ہٹانے کا معاملہ صوبائی وزیر ثقافت و سیاحت سید ذوالفقار علی شاہ کا گورنر اسٹیٹ بینک کو خط جو ہے خط کی کاپی City 21 نے موصول کر لی ہے۔ محکمہ ثقافت کی جانب سے اسٹیٹ بینک کے عمل پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے۔ صوبائی وزیر ذوالفقار شاہ نے گورنر اسٹیٹ بینک سے معاملے پر غور کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ خط کے مطابق 10 روپے کے نوٹ پر 1970 میں موئنجو کی تصویر موجود تھی، بعد میں 20 روپے کے نوٹ پر موئنجو کی تصویر لگائی دی گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق منسٹری کے علم میں آیا کہ 20 روپے کے نوٹ سے موئنجو کی تصویر ہٹا کر باب خیبر کی تصویر جو ہے لگا دی گئی ہے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ موئنجو سے تاریخی نہیں بلکہ یونیسکو کی جانب سے ورلڈ ہیریٹیج سائٹ ہے، جو کہ ایک اعلیٰ شاندار تہذیب کی پہچان ہے۔ موئنجو دنیا کی قدیم شہری آبادیوں میں سے ایک ہے۔ موئنجو 5000 پرانی تاریخوں کا تہذیب وارث ہے۔ موئنجو کا ہماری کرنسی نوٹ پر ہونا ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ نئے نوٹس پر سندھ اور پاکستان کی اس شاندار ثقافت کو نظر انداز کرنا درست عمل نہیں ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس معاملے پہ جو ہے غور کریں گے۔ خط میں ذوالفقار علی شاہ کی جانب سے گورنر اسٹیٹ بینک کو یہ کہا گیا ہے، جبکہ موئنجو کی عالمی اہمیت و قدیمی ورثے کو صحیح طور پر تسلیم کیا جائے۔ خط میں یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ زبیر آپ کا۔ IMO کے سیکریٹری جنرل ارسینیو ڈومنگز کی کراچی آمد۔ ارسینیو ڈومنگز کا پاکستان میرین اکیڈمی کا دورہ۔ ارسینیو ڈومنگز نے پاکستان مرچنٹ نیوی کے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے بسیم افتخار سے۔ بتائیے گا بسیم۔ یہ بالکل IMO کے سیکریٹری جنرل ارسینیو ڈومنگز کراچی آمد پر انہوں نے پاکستان میرین اکیڈمی کا دورہ کیا ہے، اور اسی طریقے سے ارسینیو ڈومنگز نے پاکستان مرچنٹ نیوی کو جو پیشہ ورانہ صلاحیتوں ہیں ان کو سراہا ہے۔ ان کے ہمراہ وفاقی وزیر برائے بحری امور کیسر احمد شیخ بھی جو ہے ساتھ تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ PMA پر آمد جو مہمان خصوصی کو خصوصی طور پر گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ جی بہت شکریہ بسیم افتخار۔